अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। खबरों की तफसील की तरफ बढ़ते हैं। गुजरात फिरके वाराना फसादात के दौरान गुलबर्ग सोसाइटी में कांग्रेस एमपी एहसान जाफरी के बशमूल 79 अफराद के घिनौने हौलनाक कत्लेआम के 14 साल बाद एक खुसूसी अदालत ने 66 के मुंजमला 24 को मुस्तवजिब सजा करार दिया और इनमें से 11 पर कत्ल के इल्ज़ाम हैं। अदालत ने अलबत्ता तमाम के साजिशी इल्ज़ामात को खारिज कर दिया। खुसूसी अदालत के जज बीपी देसाई ने मौजूदा बीजेपी कॉरपोरेटर बैन पटेल के बशमूल 36 दीगर मुलजिमीन को बरी कर दिया। ताज़रात हिंद की दफ़ा 302 के तहत के इल्ज़ाम को बरकरार रखा और तमाम मुलजिमीन के खिलाफ दफ़ा बी 120 के तहत साजिशी इल्ज़ामात को खारिज कर दिया। मकतूल कांग्रेस लीडर एहसान जाफरी की अहलिया ज़किया जाफरी ने 2002 के गुलबर्ग सोसाइटी कत्लेआम में अदालत के फैसले को मायूस कुन करार देते हुए अपनी कानूनी लड़ाई को जारी रखने का अहद किया। 66 मुलजिमीन के मुंजमला 6 मुलजिमीन की मौत मुकदमे की समाअत के दौरान हो चुकी है। जिन 24 मुलजिमीन को सजा दी गई, इनमें 11 पर कत्ल का इल्ज़ाम है, जबकि वीएचपी लीडर अतुल वेदिया के बशमूल दीगर 13 को मामूली जुर्म के लिए सजा दी गई है। राजस्थान में कल गाय मुंतकिल करने के इल्जाम में 4 मुसलमानों को जुद्दोकोप करके इन्हें माजूर बना दिया गया, जबकि 50 बड़े जानवरों को लेकर लॉरियां 31 मई को सदर प्रतापगढ़ जिला के चित्तौड़गढ़ से गुजर रही थी कि हिंदुत्व तंजीम के कारकुनों ने ताक़ुब करके पकड़ लिया और गाड़ियों को आग लगा दी और पुलिस की मौजूदगी में ड्राइवर और दीगर 3 साथियों को बढ़ाना करके बेरहमाना तरीके से मारपीट की गई। 4 अफराद के खिलाफ एक केस दर्ज कर लिया गया। बीजेपी के ज़ेर इख्तिदार राजस्थान के मुख्तलिफ इलाकों में गौ रक्षा दलम सरगर्म है और बीफ के ताजरीन को सजा देने पर जश्न मना रहे हैं और बड़े जानवरों की मुंतकली को नाकाम बनाने और मुसलमानों पर हमले की फिल्मबंदी कर सोशल मीडिया पर पेश किया गया और गांव माता के तहफ़्फ़ुज़ को अजीम कारनामा करार देने के लिए मीडिया का इस्तेमाल किया जा रहा है। छोटी सदरी के वाक़े की इत्तला मिलने पर मिली गज़ट के छानबीन पर पता चला है कि बीफ के ताजरीन पर जानलेवा हमला किया गया और अगरचे के वो जिंदा बच गए हैं, लेकिन गुप्त मारों की वजह से चलने फिरने के काबिल नहीं रहे। सितम ज़रफ़ी यह है कि पुलिस ने प्रेस नोट में 4 ट्रांसपोर्टर्स के नाम और रिहायशी पत्ते का तस्करा नहीं किया है, लेकिन इनके मजहब को मुस्लिम बताया गया है। सरकारी मिशनरी की जानिब से अक्सरियती फ़िरक़े के जुर्म को किस तरह मुनसिफाना करार दिया जा सकता है। मिली गज़ट ने बताया कि तस्वीर में यह वाज़ेह नज़र आ रहा है कि हमले के वक्त पुलिस तमाशा देख रही है, लेकिन हमलावरों को रोकने की कोशिश नहीं की गई। इस तरह के बहमाना हमले का यह पहला मौका नहीं है जब से मरकज़ में नरेंद्र मोदी की ज़ेर क़यादत बीजेपी बरसर इख्तिदार आई है। मुसलमानों और ईसाइयों के साथ साथ दलितों के खिलाफ हमलों में इजाफा हो गया है। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा कि तेलंगाना अवामी ताकत के जरिए तरक्की की राह पर गामज़न है और हुकूमत रियासत से गुर्बत का खात्मा करने के लिए कोशा हैं और तमाम तबक़ात की फलाह व बहबूद को तरजीह दी जा रही है। उन्होंने कहा कि अवामी मियार ज़िंदगी में बेहतरी से ही रियासत की तरक्की मुमकिन हो सकती है। आज यौम तासीस तेलंगाना के मौके पर सिकंदराबाद परेड ग्राउंड पर मुनक़िदा तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि वो तेलंगाना अवाम की तरक्की के ख्वाहां हैं और इनकी हुकूमत में तेलंगाना की तरक्की से मुतालिक मुकम्मल तवक्कुआत वाबस्ता किए हुए हैं। क़ब्ल केसीआर ने परेड ग्राउंड पर परचम कशाई अंजाम दी और गार्ड ऑफ ऑनर की सलामी ली। उन्होंने कहा कि अवामी खिदमत के लिए वो अपने आप को वक्फ कर रहे हैं। वज़ीर आला ने कहा कि नौ तश्कीलशुदा रियासत तेलंगाना में गुज़िश्ता 2 साल हुकूमत ने अवामी मसाइल की यकसुई पर तवज्जो मरकूज़ की और इन 2 साल में कई मुश्किलात व रुकावटों के बावजूद हुकूमत मसाइल की यकसुई कर रही है। वज़ीर आला ने तेलंगाना में आबपाशी प्रोजेक्ट्स के तामीरी कामों में आंध्र प्रदेश की जानिब से पैदा की जाने वाली रुकावटों का तस्करा किया और कहा कि दरियाए कृष्णा गोदावरी पर हुकूमत तेलंगाना ने आबपाशी प्रोजेक्ट्स के कामों का आगाज़ किया, लेकिन इनके ताल्लुक से आंध्र प्रदेश को एतराज़ है। उन्होंने हुकूमत आंध्र प्रदेश की कोशिशों पर बरहमी का इजहार किया और कहा कि तेलंगाना के आबपाशी प्रोजेक्ट्स के कामों के लिए हुकूमत महाराष्ट्र और हुकूमत कर्नाटक मुकम्मल ताउन कर रही है। हुकूमत आंध्र प्रदेश गैर ज़रूरी रुकावटें पैदा कर रही है। वज़ीर आला केसीआर ने आंध्र प्रदेश को इंतबाह दिया और कहा कि इसके खेल अब चलने वाले नहीं हैं, बल्कि हुकूमत तेलंगाना को दोनों दरियाओं से हासिल होने वाले पानी के एक खतरे को भी ज़ाया होने नहीं दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि तेलंगाना अब आंध्र प्रदेश से कोई समझौता नहीं करेगी। केसीआर ने यौम तासीस तेलंगाना की अवाम को मुबारकबाद देते हुए कहा कि जद्दोजहद आज़ादी के तर्ज पर जद्दोजहद करके तेलंगाना को हासिल किया गया। इस जद्दोजहद में तशद्दुद के वाक़यात पेश नहीं आए। वज़ीर आला ने कहा कि पानी, रुक़ूमात और मुलाज़मतों की फराहमी में नाइंसाफ़ियों ही जद्दोजहद शुरू करने की बुनियाद रही। उन्होंने जद्दोजहद तेलंगाना में अजीम कुर्बानियों पर शहीदान तेलंगाना को खिराज अक़ीदत पेश किया और कहा कि हुकूमत ने इंतख़ाबात में किए अपने वादों के अलावा इंतखाबी मंशूर में ना किए हुए बाज़ वादों को भी पूरा करने इक़दाम कर रही है, जिसकी वजह से तेलंगाना अवाम में हमारी हुकूमत होने का तासुर पाया जा रहा है। वज़ीर आला ने कहा कि आज हमारी रुक़ूमात हम खुद खर्च करने के मौक़िफ़ में हैं। अलावाज़ीन सुनहरे तेलंगाना की तामीर की राह हमवार की जा रही है। चंद्रशेखर राव ने कहा कि आज तेलंगाना में अपने मनसूबाजात खुद मरतब करने के मौक़िफ़ में हैं और साफ़ व शफ़ाफ़ नज़्म व नस्क़ अवाम को बहिम पहुँचाने के इक़दामात किए जा रहे हैं। वज़ीर आला ने कहा कि तेलंगाना के लिए इंतहाई मजबूत व ताकतवर बुनियाद डालने पर आइंदा नई नस्ल का मुस्तक़बिल दरख़शां बन सकेगा।
تلنگانہ کے دوسرے یوم تاسیس کے موقع پر محکمہ اقلیتی بہبود کی جانب سے تلنگانہ عوام کے لیے تفریح پروگرام منعقد کیے گئے، جن میں کل ہند مشاعرہ، شام غزل اور محفل قوالی کا اہتمام کیا گیا۔ شہر کے مختلف مقامات پر ان پروگرام سے عوام لطف اندوز ہوئے۔ قلی قطب شاہ اسٹیڈیم میں منعقدہ کل ہند مشاعرے میں بیرونی و مقامی شعراء نے کلام پیش کیے۔ یہ مشاعرہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی زیر سرپرستی منعقد ہوا۔ صدارت جناب محمد محمود علی ڈپٹی چیف منسٹر کرنے والے تھے۔ مشاعرے میں وزراء اور ارکان پارلیمان و دیگر کو مہمان خصوصی و اعزازی مدعو کیا گیا تھا، لیکن مقامی رکن اسمبلی کے سوا کوئی مہمان موجود نہیں تھے۔ مشاعرے میں داد و تحسین پانے والے شعراء میں جوہر کانپوری، ماجد دیوبندی، حامد بھنساولی، لتا حیا، شبینہ ادیب، ضیا ٹونکی، رئیس قاسمی، ہاشم فیروز آبادی شامل ہیں۔ علاوہ ازیں میزبان شعراء میں ڈاکٹر محمد علی رفعت، آغا سروش، تسنیم جوہر، صوفی سلطان شتاری کے علاوہ ابراہیم خان ایاز کو کی شامل ہیں۔ مشاعرے میں جناب اے کے خان، ڈائریکٹر جنرل اینٹی کرپشن بیورو کے علاوہ ڈاکٹر ایس شکور، ڈائریکٹر سیکریٹری اردو اکیڈمی نے شرکت کی، جبکہ نظامت کے فرائض جناب اسلم فرشوری نے انجام دیے۔ محکمہ اقلیتی بہبود کی جانب سے منعقدہ کل ہند مشاعرے کے باب داخلوں پر عوام کے ازدحام کو روکنے باؤنسرز کو تعینات کیا گیا تھا، جس سے عوام میں برہمی دیکھی گئی۔ انڈور اسٹیڈیم فتح میدان میں شام غزل کا انعقاد عمل میں لایا گیا، جہاں معروف فنکار طلعت عزیز نے اپنی آواز کا جادو جگا کر سامعین کو مسحور کر دیا۔ یوم تاسیس تلنگانہ تقاریب نئی دہلی میں بڑے پیمانے پر منائی گئی۔ تلنگانہ بھون نئی دہلی میں ڈپٹی چیف منسٹر محمد محمود علی نے قومی پرچم لہرایا اور شہیدان تلنگانہ کی یادگار پر پھول چڑھا کر خراج پیش کیا۔ انہوں نے تلنگانہ تلی دستور کے معمار ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کے مجسموں پر بھی پھول نچھاور کیے۔ انہوں نے تلنگانہ بھون کے احاطے میں حکومت کی 2 سال کی کارکردگی اور کارناموں پر مشتمل تصویری نمائش کا افتتاح کیا۔ نئی دہلی میں حکومت کے خصوصی نمائندے وینو گوپال چاری نے میڈیکل اینڈ ہیلتھ کیمپ کا آغاز کیا۔ ڈاکٹر وینو گوپال چاری نے ڈپٹی چیف منسٹر محمد محمود علی کا طبی معائنہ کیا۔ یوم تاسیس کے سلسلے میں نئی دہلی میں واقع رام منوہر لال صفدرجنگ اور آل انڈیا انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس کے مریضوں میں پھل اور مٹھائیاں تقسیم کی گئی۔ نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ 57 برسوں میں تلنگانہ کے ساتھ ہر شعبے میں ناانصافی کی گئی اور وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی قیادت میں تلنگانہ حاصل کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ انتہائی جمہوری اور گاندھیائی انداز میں تلنگانہ تحریک چلائی گئی، جو دنیا بھر میں اپنی مثال آپ ہے۔ انہوں نے کہا کہ برقی کے شعبے میں متحدہ ریاست میں جو بحران تھا، اس پر تلنگانہ حکومت نے قابو پا لیا ہے۔ متحدہ ریاست میں امن و ضبط کی صورتحال پر کوئی کنٹرول نہیں تھا۔ محمود علی نے کہا کہ تلنگانہ تیزی سے ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ محکمہ موسمیات نے آج بتایا کہ جنوب مغربی مانسون کیرالہ میں آئندہ 4 تا 5 دن میں سرگرم ہو جائے گا۔ محکمہ کے موجب اس سال 96% امکان ہے کہ بارش معمول کے مطابق یا معمول سے زیادہ ہوگی۔ محکمہ موسمیات کے ڈائریکٹر نے بتایا کہ کیرالہ میں ہر سال مانسون 1 جون کو ٹکراتا ہے، تاہم اس میں 5 دن کمی و پیشی کی گنجائش رہتی ہے۔ ڈائریکٹر نے بتایا کہ ایل نینو کے اثر میں کمی کی وجہ سے گرمی کی شدت میں کمی آ رہی ہے۔ اس دوران محکمہ موسمیات نے پیش قیاسی کی ہے کہ عادل آباد، نظام آباد، ورنگل، نلگنڈا، میدک، رنگا ریڈی اور حیدرآباد میں آئندہ 72 گھنٹوں کے دوران تیز ہواؤں کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ تلنگانہ میں چند ایک مقامات پر ہلکی سے اوسط بارش ہو سکتی ہے۔ حیدرآباد اور اطراف میں بھی مطلع جزوی طور پر آبر آلود رہے گا اور شام یا رات کے وقت بارش اور تیز ہواؤں کا امکان ہے۔ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 36 ڈگری اور کم سے کم 27 ڈگری کے آس پاس ہو سکتا ہے۔ سینئر کانگریس لیڈر ڈگ وجے سنگھ نے تلنگانہ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کی جانب سے ریاست کے دوسرے یوم تاسیس کے موقع پر بڑے پیمانے پر تقاریب کے انعقاد پر تنقید کی اور کہا کہ جب غریب عوام مر رہے ہیں اور ایک نیرو بانسری بجا رہا ہے۔ کانگریس جنرل سیکریٹری نے اپنے ٹویٹر پر کہا کہ KCR جشن منا رہے ہیں، سینکڑوں کروڑ روپے کے اشتہارات دیے جا رہے ہیں، ایک اور نیرو جشن منا رہا ہے جب ریاست کے غریب عوام مر رہے ہیں۔ KCR کو شرم آنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ 2 سال میں ہم نے دیکھا کہ صرف KCR خاندان کو فائدہ ہوا ہے، کسان خودکشی کر رہے ہیں اور عوام گرمی سے مر رہے ہیں، بے روزگاری میں اضافہ ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دراصل ریاست تلنگانہ کے قیام میں سب سے اہم رول کانگریس کی صدر سونیا گاندھی کا ہے۔ انہوں نے ریاست کے عوام کو مبارکباد دی اور علیحدہ ریاست کے قیام پر سونیا گاندھی کو مبارکباد دی۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔